2 घोड़े और 8 तलवारें थी। अगर ये जंग के निकलते तो हर किसी के हाथ में तलवारें थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इधर दूसरी जानिब जब ये पता चला कि हमारा काफिला तो खैर वाफियत से मक्का पहुंच गया है, तो अब जंग की क्या जरूरत है, लौट चलते हैं। तो उनमें जो समझदार सूझबूझ वाले लोग थे, उन्होंने ये मशवरा दिया कि हम लौट जाते हैं। उतबा बिन रबिया उन्होंने मशवरा दिया, तो अबू जहल ने कहा कि नहीं, हम सिर्फ जाएंगे और 3 दिन काम करेंगे। इन 3 दिनों में हम जश्न करेंगे, पार्टी करेंगे, कुर्बानियां करेंगे और जो बांधियां इन्होंने उनको बचवाएंगे। इन्हें इतना जोर था, इन्हें इतना कॉन्फिडेंस था कि छोटी सी जमात में 3 दिन में हम अपना काम तमाम करके आ जाएंगे। जिस तरीके से अभी भी जंग जारी है, ये जंग में इजराइल और अमेरिका कहते हैं हम सिर्फ 3 दिन के लिए ईरान में के अंदर अटैक करेंगे, 3 दिन के अंदर उसका तख्ता पलट देंगे, हमारी हुकूमत आ जाएगी। लेकिन उनको ये नहीं पता था कि वो बहुत सक्षम है। वो तो ये कहता है कि मेरे पास जो कचरा था मिक्सी का वो डाल रहा हूँ, नहीं रहा हूँ, मेरे पास बड़े बड़े मिसाइल्स होने वाले हैं। और जंग का ये कानून रहता है कि सबसे पहले जो उसका अमीर है, उसका सरबराह, उसको कत्ल कर दिया जाए, तो आधी जंग इसी जीत जाती है। यही काम उन्होंने भी किया आज की जंग में कि आयतुल्लाह ख़मैनी खामनाई को कत्ल कर दिया ताकि हम ये जीत जाएंगे, लेकिन उसका पासा उलट पड़ गया। उन्होंने कहा कि जंग तुमने शुरू करे हैं, अब इसका इख्तिताम हम करेंगे। तो बहरहाल ये काफिला जंग के लिए वहां पहुंचा। उनके भी उस जमाने में जंग के कुछ उसूल हुआ करते थे। जंग आमने सामने की बैत शुरू नहीं होती थी। एक लश्कर में से जनों निकलते थे, इधर से जनों निकलते थे। अहले कुफार में से 3 लोग बाहर आए, उतबा बिन रबिया का भाई और उनका बेटा वलीद। इधर से मुसलमानों की तरफ से 3 अंसार साहब बाहर आए। उनको देखकर वो कहने लगे कि नहीं, ये लोग हमारे बराबरी के नहीं है, ये हमारे रुतबे के नहीं है, हम इनसे जंग नहीं कर सकते, ये तो यहाँ के किसान है, ये तो काश्तकार है। ये बात सुनकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो पीछे हटा दिया। उनकी जगह उबैदा, हुज़ैफा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को भेजा और ये तीनों नौजवान साहबियों ने उन तीनों को कत्ल कर दिया। उसके बाद वहाँ पर बाकायदा जंग हुई। जंग बहुत तवील थी, वो वाक़या बहुत तवील है, बता नहीं सकता। जंग के दौरान अब्दुर्रहमान बिन औफ बहुत ही जय्यद सहाबी है, वो पहली सफ में जंग लड़ रहे थे और उन्होंने अपने दाएं और बाएं बाजू में देखा कि 2 नौजवान भी मेरे साथ हैं। ये देखकर तो थोड़ा सा खौफ हुआ, क्योंकि जंग में आदमी ये चाहता है कि मेरे आजू बाजू थोड़ा स्ट्रॉन्ग लोग है, मेरे को कवर करे। यहाँ तो मेरे आजू बाजू 2 नौजवान ही थे। उस दौरान वो 2 नौजवानों ने पूछा कि चचा जान ये बताओ कि इसमें अबू जहल कौन है। मैंने पूछा वो क्यों पूछ रहे, तो कहा कि हम जानना चाहते हैं कौन अबू जहल था जो हमारे उस मसलन को तकलीफ देता था, जुल्म करता था, गालियां देता था। उसी दौरान अबू जहल वहां से खबरदार हुआ और अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि वो राजा हमारा शिकार, वो दोनों नौजवान उस पर झपट करे, उसको वहां कत्ल कर दिया। ये खबर जब रसूलुल्लाह को पहुंची तो वो खुश हो गए। उसी दौरान अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु अबू जहल के पास से गुजर रहे थे, देखा कि उसकी सांसें चल रही है, उसकी उसके गर्दन के ऊपर अपना पैर रखा। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु की जिसामत बहुत छोटी थी, कमजोर थे, दुबले पतले से थे। जब उसको मेरे बैठ गए तो मरते मरते भी अबू जहल कहता है कि तुझे पता नहीं है कि किसके ऊपर बैठा है, मेरे से बड़ा यहाँ कोई है ही नहीं और मुझे मरने का गम नहीं है। अफसोस इस बात का है कि मैं यहाँ के किसानों से मर रहा हूँ। बहरहाल अब्दुल्लाह बिन मसूद ने उसकी गर्दन को सर से अलग कर दिया। ये बात जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चली तो आप खुद वहाँ तशरीफ लाए। अबू जहल को देखकर कहा कि ये है मेरी उम्मत का फिरौन, जिस तरह से बनी इस्राइल में जुल्म किया करता था, उसी तरीके से इसने मुझ पर जुल्म किया है। जंग से पहले जो दुआ थी ये हमेशा बहुत मशहूर दुआ थी। उस जंग से 1 दिन पहले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात के तवील अरसे तक के दुआ की थी कि अल्लाह तूने जिसका वादा किया है वो वादा पूरा कर दे। अगर आज ये एक छोटी सी जमात शहीद हो जाती है तो इसके बाद जमीन पर तेरा कोई नाम लेने वाला नहीं रहेगा, तेरी कोई इबादत करने वाला नहीं रहेगा। तो अल्लाह ताला ने तसल्ली दी, जिसका कुरान में जिक्र है कि 1000 फरिश्तों के जरिए से मुसलमानों की मदद की गई थी।
اس کے بعد 20 رمضان المبارک جو کہ فتح مکہ کے نام سے مشہور ہے، اس کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ 2 ہجری کو جنگ بدر ہوئی تھی اور اسی سال روزے کی فرضیت کے احکامات بھی نازل ہوئے تھے، اسی سال فطرہ کے احکام نازل ہوئے تھے اور زکوٰۃ کو نازل کر کے زکوٰۃ کی کچھ حدیں بتائی گئی تھی۔ اس کے 6 سال کے بعد رمضان المبارک میں 8 ہجری کو فتح مکہ ہوا تھا۔ مسلمانوں کے تقریباً 10,000 لوگوں کا لشکر مکہ کے اندر داخل ہوا تھا، بنا کوئی تشدد، بنا کوئی جنگ کے مکے کو فتح کیا گیا تھا اور وہاں پر عام معافی کا اعلان بھی کر دیا گیا تھا کہ وہ شخص جس نے اپنے گھر کے دروازے بند کر لیے، وہ شخص جس نے ہتھیار ڈال لیا، اس کے لیے معافی ہے، اس کے لیے امن ہے۔ وہ شخص جو کعبۃ اللہ میں داخل ہو گیا، وہ شخص جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو گیا، اس کے لیے معافی ہے۔ جبکہ یہ وہ جگہ تھی، جبکہ وہ مقام تھا کہ وہاں پہ وہ لوگ کھڑے تھے جنہوں نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کو امراض پر لٹایا تھا، آپ کے چچا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کا شہید کیا تھا، آپ کے اوپر سوسائڈل اٹیک کیا تھا، آپ کو تشدد کیا تھا، آپ چاہتے تھے وہ وقت بدلہ لے سکتے تھے، لیکن آپ نے وہاں عام معافی کا اعلان کر دیا۔ اتنا ہی نہیں، وہ مہاجر جو اپنی زمین جائیداد چھوڑ کر مدینہ گئے تھے، جب واپس آئے تھے تو انہوں نے بھی عام معافی کا اعلان کر دیا کہ ہم نے جو بھی زمین جائیداد چھوڑی تھی ابھی اب ہمیں واپس نہیں چاہیے، یہ آپ رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ میں داخل ہوئے، عثمان بن طلحہ کو بلایا گیا، ان کے پاس چابی تھی، اس چابی سے اس کا دروازہ کھولا گیا اور وہاں پر آپ داخل ہوئے اور وہ چابی واپس عثمان بن طلحہ کے ہاتھ میں دی گئی اور فرمایا کہ یہ چابی اب رہتی دنیا تک آپ کے پاس رہنے والی ہے، وہ ظالم کے اوپر یہ چابی آپ سے واپس لے گا۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ میں داخل ہوئے، 360 فٹ تھے، اپنے ہاتھوں سے اس کو دھرایا اور یہ دعا پڑھتے جاتے تھے، وَإِذَا جَاءَ الْحَقُّ، کہ حق آ چکا ہے اور باطل مٹ گیا ہے اور باطل نہیں مٹنے کی ہے۔ تو بات چل رہی تھی جنگ بدر کے تعلق سے۔ جنگ بدر کا جو معرکہ تھا یہ نوجوانوں کے ذریعے لڑا گیا تھا، یہ ایک جنگ نہیں تھی، یہ نوجوانوں کا حوصلہ تھا، ان کا عزم تھا اور ان کی ایک داستان تھی۔ بدر نوجوانوں کو کیا سکھاتا ہے، اس کے اندر ہمارے لیے آج کیا میسج ہے؟ نمبر 1 یہ ہے کہ بدر کے نوجوانوں کے پاس ایک واضح مقصد تھا، ان کے پاس ایک ہدف تھا، ان کے پاس ایک ٹارگٹ تھا کہ اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی اور آخرت کا حصول تھا۔ آج کے نوجوانوں کے پاس کیا ہے؟ آج کے نوجوانوں کے پاس شہرت چاہیے، اچھی نوکری چاہیے، پیسہ چاہیے، لباس چاہیے، گاڑی گھوڑا چاہیے۔ اس زمانے میں ان نوجوانوں کے پاس ایمان تھا، وسائل تھا، ان کو پتا تھا کہ ہمارے پاس جو وسائل ہے، جو چیزیں بہت کم ہے، یہ جنگ ہم شاید جیت نہ پائے، لیکن ایک یقین تھا، اس یقین کے بھروسے میں نے اس جنگ کو جیتی۔ آج کے نوجوانوں کے پاس کیا ہے؟ لائک ہے، فالوز ہے، شارٹ ویڈیوز ہے، ہم لوگ اسی کے اندر پریشان ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمت اور غیرت کی بات تھی، وہ نوجوان حق پر کھڑے تھے، باوجود اس کے کہ یہود و نصارہ وہاں پر ان کی مخالفت کرتے تھے، منافقت تھی، لیکن انہیں پتا تھا کہ ہم حق پر ہے اور حق ہی جیتنے والا ہے، باطل جو ہے اس پر نابود ہونے والا ہے۔ تو محترم حضرات، آج تو بدر ہے نہیں، نہ وہ جنگ ہے، تو آج ہمیں اس بدر کو تلاش کرنا ہے، ہمیں اپنے نفس کے خلاف جہاد کرنا ہے، یہ بدر ہے آج کا۔ گناہ کے خلاف جہاد کرنا ہے، یہ ہمارا بدر ہے آج کا۔ جھوٹ فحاشی کے خلاف استقامت کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، یہ ہمارے لیے آج کا بدر ہے۔ دین کی دعوت غیروں تک دینا ہے، جتنی بھی ہمیں معلومات ہے، جتنی بھی ہمیں استطاعت ہے، توحید، آخرت، رسالت کی بات ہم دوسروں تک پہنچائیں، دین کی تبلیغ کی بات ہم دوسروں تک پہنچائیں۔ اس کے علاوہ والدین کی خدمت، یہ ہمارے لیے آج کا بدر ہے۔ تو اے نوجوانوں، اگر ہم اپنی زندگی میں انقلاب لانا چاہتے ہیں تو بدر کو پڑھو نہیں، بدر کو جیو۔ ہم نے بدر کے تعلق سے بہت تقاریر سن لی، بہت سارا پڑھ لیا، اور وقت ہے کہ اس کو جیو، اس کو پڑھو، اس کو فالو کرو، اس میں دیکھو ہمارے لیے اس کے اندر کیا میسج ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں بدر جیسا ایمان، بدر جیسی قربانی اور بدر جیسی نصرت عطا فرمائے۔
اللهم انت السلام وانت السلام تبارك يا ذا